अस्सलाम वालेकुम। आज हम ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर का दूसरा क्लास लेंगे और इसमें हम कोशिश करेंगे कि ओबी ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर की जो सब्जेक्ट्स है उसका इम्पोर्टेंस आप तक पहुंचाने की बात करें। ठीक है, तो हमने पहले भी बात की थी कि ओबी जो है वो हमारे पास 3 लेवल पे एक ऑर्गेनाइजेशन में एक इंसान की जो बिहेवियर है उसकी स्टडी करता है, जो कि इंडिविजुअल लेवल है, हमारे पास ग्रुप लेवल है और हमारे पास ऑर्गेनाइजेशनल लेवल है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि इंडिविजुअल लेवल पे इंसान की जो एक पर्सनालिटी होती है वो एक होती है, राइट। जब वो ही इंसान जब ग्रुप में बनता है तो उसी सूरत में उसकी जो पर्सनालिटी होती है ग्रुप की वजह से उस पर इन्फ्लुएंस आता है, उस पर इम्पैक्ट्स आता है और उसी की पर्सनालिटी ग्रुप में डिफरेंट से भी परसीव वो बिहेव करती है। और इसी सूरत में जब किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाता है तो ऑर्गेनाइजेशन से भी उसी में उसके जो पर्सनैलिटी उस पर इफेक्ट पड़ता है। सो एक टू ए प्रोसेस है। इंडिविजुअल्स इफेक्ट करता है ग्रुप को, ग्रुप इफेक्ट करता है ऑर्गेनाइजेशंस को, ऑर्गेनाइजेशंस के रूल्स रेगुलेशन इफेक्ट करते हैं ग्रुप्स को, ग्रुप्स इफेक्ट करता है इंडिविजुअल्स को। सो ऑर्गेनाइजेशन इफेक्ट करते हैं ग्रुप्स को भी, ऑर्गेनाइजेशन इफेक्ट करता है इंडिविजुअल्स को भी। सो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल्स एक इंसान की एक बिहेवियर होता है, फिर जब वही ग्रुप में होते हैं तो एक दूसरे किस्म के बिहेवियर्स होते हैं, और इसी तरह से जब किसी ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन वो चेंज होते हैं तो उसकी जो पर्सनालिटी, उसकी जो बिहेवियर, उसके पैटर्न्स चेंज होते हैं। तो और भी जो इन तीनों लेवल पे टू वेज प्रोसेस को इवेल्युएट करता है, परखता है, देखता है। अब इसकी इंपॉर्टेंस क्या है कि जो ऑर्गेनाइजेशन में जो मैनेजर्स ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर्स को रूल फॉलो नहीं करते, उसकी ऑर्गेनाइजेशन में याद रखें कि वहाँ पे पुराने तरीके से इम्प्लीमेंट किए हुए रूल्स रेगुलेशन, जिसको हमने क्लासिकल मैनेजमेंट में पढ़ा या हमने उसको एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट में पढ़ा है, ठीक है। अब वो फिर आजकल के जो नए टेक्नोलॉजिकल दौर है, हमारा जो कल्चर मिक्स है, हमारा जो सोशल सिस्टम है, या हमारे पास जो डाइवर्सिटी है, ग्लोबलाइजेशन से, हमारे पास जो इंटरनेट का एक ग्लोबल विलेज बना हुआ है, जो इंफॉर्मेशन टिप ऑफ फिंगर्स पे अवेलेबल है, जो लॉ और राइट्स की जो बातें टॉप पे रहती है, तो उस सूरत में फिर ओबी के जो मैनेजर है वो सही तरीके से परखने की कोशिश करता है और रूल्स ऐसे बनाता है ताकि इन्हीं की एबिलिटीज़ क्वालिटीज़ को यूटिलाइज करते हुए ग्रुप्स को इस तरीके से डिज़ाइन और मैनेज करके ऑर्गेनाइजेशन की जो ऑब्जेक्टिव है उसके साथ कनेक्ट करके, लिंक करके ऑर्गेनाइजेशन अचीवमेंट्स, ऑर्गेनाइजेशन की जो ऑब्जेक्टिव वो अचीव कर सके। अक्सर होता क्या है कि वो 3 स्विच का जो एक फ्यूज़ होता है, और वो 2 फ्यूज़ वाले या 2 होल में वो कभी भी नहीं जा सकता। आपके लिए इसके लिए 3 होल वाला फ्यूज़ बनाना पड़ेगा, तभी आपका जो फ्यूज़ चार्जर है उसमें फिट होगा। अगर आप पुराने एटीट्यूड के साथ, पुराने एक सोच के साथ आप नए चीज़ों को मैनेज करना शुरू कर दे तो ये नहीं होगा, बल्कि एक खला क्रिएट होगा, एक गैप क्रिएट होगा, जो कि लीडरशिप के लिए और ऑर्गेनाइजेशन जो मैनेजर्स है, हमारे जो पॉलिसी मेकर, उसके लिए बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। वजह क्या होता है? देखिए, अगर आप पुराने ख्यालातों के साथ या ऐसी चीज़ों के साथ उसको मैनेज करना शुरू कर दे जाके, क्योंकि यहाँ हमने बात ज़रूर की है कि ऑर्गेनाइजेशन की जो रूल्स रेगुलेशन है वो इफेक्ट करते हैं, शेप अप करते हैं ग्रुप्स को, और इस तरीके से इंडिविजुअल्स को ग्रुप्स करते हैं। लेकिन ये देखना, ये परखना बहुत ज़रूरी होता है कि वो इम्पैक्ट पॉजिटिव करते हैं या नेगेटिव करते हैं। अगर वो पॉजिटिवली इम्पैक्ट करते हैं तो वेल एंड गुड, अलाइनमेंट आ रही है, ऑनशिप आ रही है, ऑर्गेनाइजेशंस को ऑन कर रहे हैं, कोई भी आपके एम्प्लॉइज़ है और आपकी चीज़ है, तो ये तो बहुत बड़ी बात है, बहुत प्यारी बात है, इससे और प्रमोट कराना चाहिए। लेकिन अगर कोई आपके इदारे में काम कर रहा है, वो आपको ऑन ही नहीं कर रहा, वो आपसे डिस्टर्ब है, वो आपसे आपकी वो चीज़ों को उसी गोल के साथ क्यों कनेक्ट नहीं करते, तो होगा क्या? वही होगा कि वो यहाँ पर तब तक है जब तक उसको अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती, अदरवाइज यू विल लीव। और एक मजबूरी में काम करना और एक दिल से काम करने में बहुत बड़ा फ़र्क है। आप किसी से भी ना उससे काम करा सकते हैं, लेकिन वो आप उसको, वो आपकी जो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव है उसमें वो उसी प्रकार से, उसी अंदाज से कभी भी अपनी कंट्रीब्यूशन नहीं करेगा जिससे आप चाहते हैं कि उस तरीके से वो काम करे। मोस्टली गवर्नमेंट इदारों में अगर आप देखें, आप उसको पढ़ें, तो आपको ज़रूर ये एग्जाम्पल्स नज़र आएगा कि वो अक्सर बहुत पीछे रहते हैं प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के मुकाबले में।
اس کی وجوہات بھی یہی ہوتی ہے کہ گورنمنٹ امپلائیز موسٹ آف دا ٹائم جو ہوتے ہیں وہ اونرشپ نہیں لیتے اپنے اداروں کی. وہ اس کو جتنے بھی اس کو پرس ملتے ہیں، جتنے بھی اس کو فوائد ملتے ہیں، اس کے باوجود بھی وہ اس کو نہیں کرتے. تو فائنینشیل جو ایک امپورٹنٹ پارٹس ہوتے ہیں اسی کو وہ یوٹیلائز کرتے، اسی کو یوز کرتے. سو بات یہیں پہ اس کو سم اپ کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ او بی جو ہے وہ ایسے ٹولز ڈیزائن کرتا ہے، ایسے تھیوریز بتاتا ہے کہ کس طریقے سے آپ کے جو ڈفرینٹ کلچرز کے لوگ ہیں، ڈفرینٹ ویلی سسٹم کے لوگ ہیں، وہ کس طریقے سے ایک ایسے چھت کے نیچے کام کرے، ایک ایسے ویژنز اور مشنز کے نیچے کام کر رہے اور اس میں اپنا کنٹریبیوٹ پاس کرے اور میکسیمملی اس کو جو ہے ادارے کے جو گول کے ساتھ اپنے گولز کو اعلان کرے اور ایک ادارے کو ایک مقام تک پہنچائے اور اپنی بھی جو گروتھ ہے، اپنی بھی جو چیزیں ہیں وہ بھی ساتھ کرتا جائے. تو یہ تب ممکن ہے کہ جب ادارہ اپنے آرگنائزیشن کے امپلائیز کو گروپس کے جو بینیفٹس ہے اس کو کنیکٹ کرتا ہے اپنے اس میں، تو اس کی جو ان پٹ ہے، اس کے جو پالیسی میکنگ ہے اس میں اس کو شامل کرتا ہے اور اسی کو پرکھتا ہے اور اسی سے لے کے اپنی جو ایک درجے کی جو کمالات ہوتی ہے ادارے کی، جو مین اس کی اسٹرینتھ ہوتا ہے، اسی پہ اس کو چلتے ہوئے اس کو میکسیمم تک پہنچاتا ہے. تو آرگنائزیشنل بیہیویئرس کے جو میں نے کہا وہ اس چیز کو اسٹڈی کرتے ہیں کہ جس میں آپ کے ادارے آپ کو میکسیمم یوٹیلائزیشن آف ایبلٹیز ریسورسز کو کرتے ہیں تاکہ ادارے کے جو مین آبجیکٹیو جس کے لیے وہ بنا ہے اس کو اچیو کرنے میں میکسیمم ہو جاتے ہیں. تو فیلڈ آف اسٹڈی ہے او بی، ٹھیک ہے، جو کہ انویسٹیگیٹ کرتی ہے انڈیویجولس کو، گروپس کو، اسٹرکچرس کو، کہ اس کا جو امپیکٹ ہے بیہیویئر پہ ادارے کے اندر اور اس نالج کو اپلائی کرنا ہے تاکہ آرگنائزیشن کی جو افیکٹونیس ہے اس کو اور بہتر سے بہتر کر سکے. کیوں ہم پڑھتے ہیں آرگنائزیشن بیہیویئر اور کس کو پڑھنا چاہیے؟ ظاہر بات ہے کہ سر تمام کے تمام جو امپلائیز ہے اس کو پڑھنا چاہیے. وجہ کہ آج وہ پارٹ آف آرگنائزیشن ہے، اگر اس کو سمجھتے ہیں تو اس کو پتہ ہے کہ میری انڈیویجول ایفرٹ سے کتنا ایفیکٹس پڑ سکتا ہے گروپس میں، اسی گروپس کے پرفارمنس ادارے کے لیے کتنا زبردست ہو سکتا ہے. ادارے کو اس کی امپورٹنس کا پتہ چلنا چاہیے کہ یہی گروپس ہے جو میرے ادارے کو اور پروموٹ کریں گے اور لے کے چلیں گے. میری جو ایڈورٹائزمنٹ ہے یہی لوگ کرتے ہیں. تو اگین میں نے کہا نا کہ نیگیٹیولی بھی ہوتی، پازیٹیو بھی ہو سکتی ہے. اگر آپ اس کو بالکل اگنور کرتے نہیں کرتے تو وہی بندے آپ کی ڈی مارکیٹنگ کرتے ہیں مارکیٹ میں، تو وہ ادارے کے لیے بہت نقصان دہ چیز والی بات ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کی امپلائیز کی جتنی بھی ایبلٹیز ہے، جتنی بھی اس کے کیپیسٹیز ہے، جو رائٹ مین فار دا رائٹ جاب ہے، آپ کے جو آرگنائزیشن پالیٹکس ہے، اس ساری جو چیزیں ہیں نا، تو او بھی ایسے ٹولز کو ڈیزائن کرتا ہے، ایسے چیزوں کو ڈیزائن کرتا ہے جس میں جو لیڈرز جو ہے وہ ایک نئی طریقے سے اس کو مینیج کرتا ہے اور اس کو ہم ادارے کی جو بینیفٹس ہے وہاں اس کو پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. اگر مینیجرز ان نالج سے ناواقف ہے، اس کو یہ معلوم نہیں کہ کس طریقے سے کلچر انفلوئنس کرے گا، کس طریقے سے گروپ کی جو ایفیشنسی ہے اس کو میں پازیٹیولی ایکٹیویٹ کر لوں اور ادارے کے مواد میں لے کے آؤں، مفاد میں لے کے آؤں، تو وہ ظاہری بات ہے کہ اس ادارے کا اللہ ہی حافظ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، وہ ہمارے اپنی ملک میں کتنی اداروں کی جو مثالیں ہیں ہمارے پاس موجود ہے کہ اتنے ٹاپ کلاس کے ریسورسز ہوتے ہوئے، اتنے زبردست فزیکل ریسورسز ہوتے ہوئے، لوکیشنز ہوتے ہوئے بھی وہ ایک فیلیور ہے، ایک ناکام ادارے کی صورت میں ہمیں نظر آتے ہیں. وجہ کیا ہوتی ہے کہ اس کی جو لیڈرشپ ہوتا ہے اس ٹائم پہ وہ ایسے پالیسی ڈیزائن کر لیتا ہے، ایسی چیزیں کر لیتا ہے جس سے وہ ادارے کو، اس کی ساکھ کو، اس کی چیزوں کو بہت نقصان پہنچاتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے علاوہ ہم جو او بھی اگر آپ کسی ادارے کا حصہ نہ بھی ہے تب بھی آرگنائزیشن کے جو انڈیویجولز پارٹ کے جو ٹولز ہوتے ہیں، جو اس کے جو حصے ہوتے ہیں، وہ آپ کو بہت ہی ہیلپ کر سکتی ہے آپ کو اپنی امپرومنٹ کے لیے، اپنی گروتھ کے لیے، اپنی لرننگ کے لیے، اپنی پرسنالٹی کے لیے، اپنی پرسیپشنس کے لیے. تو یہ ساری ٹولز وغیرہ جو ہے نا ہم پڑھتے ہیں او بی میں. تو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم وہ ساری ڈسپلنس پڑھیں گے جس ڈسپلن سے او بی میں کنٹریبیوشن آیا ہے، او بی میں اس کے کو اپنا ایک حصہ دیا ہے نالج ہے انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ.